4 जनवरी 2011 मुमताज कादरी एक ऐसा मुकदमा जिसने पाकिस्तान को तकसीम करके रख दिया। कौन जानता था कि 2009 में पंजाब के एक छोटे से गांव में पेश आने वाला वाकया आने वाले दिनों में पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा मुतनाज़ा, सबसे ज्यादा ज़ेरे बहस मुकदमा बन जाएगा। ये सिर्फ एक अदालती केस नहीं था, बल्कि इसने पाकिस्तान की सियासत, मजहब, अदलिया और मुआशरती रवैयों में एक वसी बहस को जन्म दे दिया। ये कहानी है आसिया मसीह की, सलमान तासीर की और मुमताज़ कादरी के मुकदमे की। आसिया मसीह कौन थे? इसको जानने के लिए आपको 2009 में जाना पड़ेगा। BBC के मुताबिक मसीही बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाली आसिया मसीह पाकिस्तान के ज़िला ननकाना साहिब के गांव इटावाली की रहायशी थी, जो लाहौर से तकरीबन 50 किलोमीटर के फासले पर है। 2009 में इसी गांव में फालसे के एक बाग के मकाम पर आसिया नौरीन का कुछ खवातीन के साथ झगड़ा होता है, जिस झगड़े का इख्तिताम इस बात पर होता है कि आसिया मसीह ने तौहीन अमेज़ कलमात कहें, और ये तौहीन पैगंबर इस्लाम के बारे में रसूल की एक ही सजा। इस्तिगासा के मुताबिक आसिया मसीह ने मकामी तौर पर लगने वाली पंचायत में अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात को कबूल किया और माफ़ी की गुजारिश की, जबकि बाद में आसिया मसीह का ये कहना था कि उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा था कि वो इस्लाम को कबूल करें, जिसके जवाब में उन पर ये तौहीन रिसालत का एक मुकदमा कायम किया। मकामी अफराद और पुलिस ने आसिया मसीह के ऊपर 295C का एक मुकदमा कायम कर दिया, जिसके बाद आसिया मसीह को गिरफ्तार कर लिया गया। 19 जून 2009 को इस वाक़े की FIR दर्ज होती है। आसिया मसीह ने SP शेखुपुरा, सैयद मोहम्मद अमीन और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन के सामने इतराफ़ जुर्म किया। तकरीबन 1.5 साल ये तफ्तीश जारी रही, जिसके बाद आसिया मसीह को सेशन अदालत ने सज़ाए मौत सुना दी। इस सज़ाए मौत के बाद जहाँ पर बहुत सारी आवाज़ें इस फैसले की तहसीन में बुलंद हो रही थी, वहीं पर कुछ आवाज़ें इस फैसले के ख़िलाफ़ बुलंद होती हुई नज़र आईं, जिसमें मसीही बरादरी के लोग शामिल थे। 20 नवंबर 2010 को रोज़नामा एक्सप्रेस में और दीगर इंटरनेशनल अखबारात में एक खबर शाया होती है, पाकिस्तान में सजाए मौत पाने वाली मसीही खातून को रिहा किया जाए, पोप बेनेडिक्ट की अपील। ये तराशा रोज़नामा एक्सप्रेस में छाया होता है, जिसके बाद सदर आसिफ अली जरदारी उस वक़्त इस वाक़े की रिपोर्ट तलब करते हैं। ये टास्क दिया जाता है उस वक्त के गवर्नर पंजाब सलमान तासीर को। इसकी फौरी बाद गवर्नर पंजाब सलमान तासीर आसिया मसीह के पास पहुंचते हैं, जो इस वक्त जेल में मौजूद थे। आसिया मसीह के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और सदर आसिफ अली जरदारी को ये अपील की जाती है कि वो आसिया मसीह की सज़ा को माफ़ कर। आसिफ अली जरदारी साहब कि इनकी सज़ा जो है माफ़ की जाए, और इंशाअल्लाह सदर साहब जो हैं वो इंसानियत के और तकाज़ों के मुताबिक वो इनकी सज़ा माफ़ करेंगे। और सिर्फ यही नहीं, यहाँ पे गवर्नर पंजाब सलमान तासीर की जानिब से जिस कानून के तहत आसिया मसीह पर ये मुकदमा चलता है, यानी 295C, इसके मुतालिक कुछ बयानात सामने आते हैं। किस तरह एक बेबस गरीब खातून को इस तरह इस काले कवानीन के तहत उनको निशाना बना के उनकी मौत की सजा सुनाना जो है, ये तो हमें पाकिस्तान को क्या, बाहर के मुल्कों में तो हमारा मजाक बन गया, लेकिन पाकिस्तान में भी मजाक बन रहा है। इनको सजा सुनाई दी गई है, जो मैं समझता हूँ एक बड़ी सख्त और जालिम सजा है। इस सारे मामले में आसिया मसीह के ऊपर इन लगने वाली दफात को ख़त्म करवाने के लिए गवर्नर पंजाब सलमान तासीर अपनी सारी कोशिशें जारी रख रहे हैं। गवर्नर पंजाब के सामने आने के बाद जो आवाज़ें पहले आसिया मसीह के ख़िलाफ़ बुलंद हो रही थी, उन आवाज़ों में अब गवर्नर पंजाब सलमान तासीर का नाम भी शामिल हो। 295C को छेड़ेगा, हम उसको नहीं छोड़ेंगे।
اور اس وقت مختلف مذہبی جماعتوں نے گورنر پنجاب کے خلاف اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، یہاں تک کہ گورنر پنجاب کو ان کے عہدے سے ہٹانے کے لیے بھی درخواست جمع کروا دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف قانونی راستوں کے ذریعے گورنر پنجاب کے اس بیان کو کاؤنٹر کیا جانے لگا، جس کے بعد معاملہ شدت اختیار کرتا گیا، اور اس سارے معاملے کی ہیٹ جو ہے یہاں تک بلند ہوئی کہ سلمان تاثیر کے اپنے محافظ ممتاز قادری تک جا پہنچے۔ 4 جنوری 2011 کا دن آ جاتا ہے۔ کوثار مارکیٹ اسلام آباد میں سلمان تاثیر کھانا کھانے کے بعد واپس آ رہے ہوتے ہیں، جہاں پہ سلمان تاثیر کے اپنے محافظ ممتاز قادری کو سلمان تاثیر سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اب یہاں پہ جو چھپا ہوا بیان ملتا ہے اس میں ممتاز قادری نے سلمان تاثیر سے آگے بڑھ کے کہا، آپ نے بحیثیت گورنر قانون تحفظ ناموس رسالت 295 کو کالا قانون کہا، اگر ایسا ہے تو آپ کے لیے یہ مناسب نہیں، آپ کو زیب نہیں دیتا۔ اس کے بعد ممتاز قادری کے بارے میں یہ لکھا گیا ہے کہ گورنر پنجاب ممتاز قادری پر چلائے، اور اس کے بعد کہا کہ یہ صرف کالا نہیں بلکہ یہ میری نجاست ہے۔ کالا قانون کیوں کہا؟ پتہ ہے اس نے آگے سے کیا جواب دیا کوثار مارکیٹ میں؟ وہ کہتا ہے کالا تو درکنار میں اس کو پیشاب کہتا ہوں۔ اب بتاؤ ممتاز قادری کیا کرتا؟ اس نے کہا یار تجھے کیا مسئلہ ہے، تو ہر وقت میں نے ٹی وی میں تیرا بیان سنا ہے تو حضور کی عزت کے قانون کو کالا کہتا ہے۔ کہنے لگا کالا تو درکنار میں اس کو پیشاب کہتا ہوں۔ یہ کہتا تھا، یہ ہم نے لکھا ہے اس میں جو صدر کو دیا نا، اس میں یہ بات لکھی ہے ہم۔ جس کے بعد ممتاز قادری کا بیان یہ لکھا ہوا ملتا ہے، بحیثیت مسلمان میں اپنے جذبات کو کنٹرول نہیں کر پایا اور اپنی بندوق کا ٹریگر دبا کے اس پر گولیاں چلا دی، اور مجھے اپنے اس عمل پر کوئی پچھتاوا نہیں ہے، میں نے یہ عمل تحفظ ناموس رسالت کے لیے کیا ہے۔ یہ بیان ممتاز قادری کی طرف سے سامنے آتا ہے۔ سرکار نے غلامی میں قبول کر لیا۔ یہ کیوں مارا؟ گستاخی رسول بتاؤ نا۔ گستاخی رسول کی سزا موت۔ اسی وقت ممتاز قادری کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تحقیقات مکمل ہونے کے بعد اور بعد ازاں ممتاز قادری پر اینٹی ٹیررزم ایکٹ اور 302 کے تحت مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے۔ 1 اکتوبر 2011 کو ممتاز قادری پر جرم ثابت ہو جانے کے بعد ممتاز قادری کو دہشت گردی عدالت کی جانب سے 2 مرتبہ سزائے موت سنا دی جاتی۔ پاکستان کی فضائیں احتجاج، دھرنوں، جلوسوں، دنگے فسادوں کی لپیٹ میں آ جاتا ہے۔ ایک بہت بڑی تعداد جو ممتاز قادری کے عمل کو اپریشیٹ کرتے ہوئے گورنر پنجاب کے خلاف تھی۔ ممتاز قادری کے حامیوں کی طرف سے اس سارے کیس میں ممتاز قادری کی رہائی کے لیے بھی کوششیں کی جاتی رہی، بہت ساری تحریکیں چلی، جلوس دھرنے ہوئے، احتجاج ہوئے۔ دوسری طرف ممتاز قادری کی سزاؤں کو ختم کرنے کے لیے قانونی چارہ جوئی بھی کی جا رہی ہے۔ دہشت گردی کی عدالت کے فیصلے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جاتا ہے۔ 9 مارچ 2015 کو راولپنڈی ہائی کورٹ نے دہشت گردی کی عدالت کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا اور دہشت گردی کی دفعہ کو ختم کر دیا، مگر دوسری جانب فرد واحد کے قتل کی بنیاد پر لگنے والی دفعہ 302 کو برقرار رکھا، جس کی سزا 1 مرتبہ سزائے موت تھی۔ ممتاز قادری کے حامیوں کی طرف سے ہائی کورٹ کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی گئی، جہاں پہ 7 اکتوبر 2015 کو فیصلہ سنا دیا گیا، اور اس فیصلے میں ہائی کورٹ میں ختم کی جانے والی دہشت گردی کی دفعات کو پھر سے بحال کر دیا گیا، یعنی ممتاز قادری کا مقدمہ وہیں پر آ کے کھڑا ہو گیا جہاں پہ 2011 میں ممتاز قادری کو سزائیں سنائی گئی تھی۔ اس پہ نظر ثانی کی اپیل کی گئی، مگر یہ اپیل مسترد ہو گئی، جس کے بعد اس وقت کے مذہبی جماعتوں کے علماء نے صدر پاکستان کو ایک مراسلہ بھیجا گیا، جس میں یہ ذکر کیا گیا کہ ممتاز قادری کے اس سزاؤں کو کالعدم قرار دے دیا جائے اور ممتاز قادری کی رہائی کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ لیکن
सदर पाकिस्तान की जानिब से इस पे कोई खासा रद्द अमल सामने ना आया, जिसके बाद 29 फरवरी 2016 को मुमताज़ कादरी को अडयाला जेल रावलपिंडी में सुबह 4 बजे के करीब फांसी दे दी जाती। फांसी के साथ ही पाकिस्तान शदीद तरीन एहतजाज की लपेट में फिर से आ जाता है। पूरे मुल्क को मुमताज़ कादरी के हामियों की तरफ से जाम कर दिया जाता है, जिसके बाद 1 मार्च 2016 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में मुमताज़ कादरी का जनाजा अदा किया जाता है। इस सारे मामले के बाद अब अगला अमल था आसिया मसीह की रिहाई का। 31 अक्टूबर 2018 को आसिया मसीह को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बरी कर दिया जाता। 29 जनवरी 2019 को नजरसानी की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी जाती है। मई 2019 में आसिया मसीह को कनाडा में मुंतकिल कर दिया जाता। इस तरह ये केस अपने इख्तिताम को पहुंचता है। इस सारे मामले में मुमताज़ कादरी और आसिया मसीह के बारे में मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। ये मुकदमा पाकिस्तान की तारीख का एक मुनफरिद मुकदमा था, जिसके बारे में अभी तक चेमगोइयाँ की जाती हैं। इस फैसले के बारे में और इस सारी स्टोरी के बारे में आपकी क्या राय है? आप क्या समझते हैं? ये बात याद रखिए, इस सारी डॉक्यूमेंट्री की मालूमात इंटरनेट के मुख्तलिफ ऑथेंटिक ज़राए से ली।